बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, तारीख इस्लाम में ग़ज़वा उहद, जंग उहद की किस्त नंबर 15 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हम बात कर रहे थे जंग के मैदान से। इस तलत अल-बदरी ने मुसलमानों को दावत मज़ावत दी तो लोग इससे चुपते, लेकिन हजरत ज़ुबैर बिन अल्लूम ने इसकी दावत मुबारजत को कबूल किया। चूंकि तला ऊंट पर सवार था, इसलिए हजरत ज़ुबैर ने उसे जमीन पर उतरने की मोहलत ही ना दी, बल्कि शेर की तरह छलांग लगा इसके साथ ऊंट पर ही सवार हो गया। फिर उसे जमीन पर गिरा कर उसके ऊपर बैठ गए। फिर जल्दी से उसे अपनी तलवार मार दी और इसके सर को इसके जिस्म से जुदा कर दिया। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलमरदारन मक्का के सलार से हजरत ज़ुबैर की कुश्ती को देख रहे थे। बस जब हजरत ज़ुबैर ने तला बिन अबी तला बदरी, वो फौज का मेंढा था जैसे कि इब्ने साद ने तबकात में बयान किया है, को कत्ल कर दिया, तो हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत खुशी हुई और आपने बुलंद आवाज से अल्लाह अकबर कहा। तो मुसलमानों ने भी आपके अल्लाह अकबर कहने की वजह से अल्लाह अकबर कहा। और इब्ने कसीर ने बयान किया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकीन के अलमरदार के कत्ल करने की वजह से हजरत ज़ुबैर की तारीफ की और आपके बारे में फरमाया, हर नबी का एक हवारी होता है और मेरा हवारी ज़ुबैर है। और जब हजरत ज़ुबैर ने अलमरदार को कत्ल कर दिया तो इसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ज़ुबैर इसके मुकाबले में ना निकलता तो मैं खुद इसके मुकाबले में निकलता, क्योंकि मैंने लोगों को इससे छिकते हुए देखा है। जब हजरत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अलमरदारों के सलार तला बिन अबी तला अल बदरी को कत्ल कर दिया तो इसके बाद बनु अब्दुल्दार झंडे को उठाने के लिए बारी बारी आए, हत्ता कि मुसलमानों ने सबको तबाह कर दिया। और अबू ताला के बाद इसके भाई अबू शेबा उस्मान बिन अबू ताला ने अलम उठाया और जंग के लिए आगे बढ़ा। और वो कह रहा था, अलमबरदारों पर वाजिब है कि नेजा को खून से रंगीन किया जाए या वो टूट जाए। सो हजरत हमजा बिन अब्दुल मतलब रज़ियल्लाहु ताला ने इस पर हमला कर दिया और इसके कंधे पर तलवार मारी, जिसने इसके कंधे के साथ इसके हाथ को भी काट दिया। मन्ना का वो इसकी नाफ तक पहुंच गई और इसके फेफड़ों को अलग कर दिया। और इसका काम तमाम करने के बाद आप वापस लौटे तो आप कह रहे थे, मैं पसरे साकी हज्जाज हूं। और इस वक्त अबू साद बिन अबी ताला ने झंडा उठा लिया तो हजरत साद बिन अबी वक्कास ने उसे तीर मारा जो इसके नरखरा पर लगा और इसकी जुबान मुंह से बाहर निकल गई और वो इस वक्त मर गया और मक्का का झंडा इसके हाथ से गिर पड़ा। और मसावा बिन तला बिन अबी तला ने इसके उठाने में जल्दी की तो हजरत आसिम बिन साकिब बिन अल फजा ने उसे तीर मारा, जिसने उसे कत्ल कर दिया। इसके बाद इसके भाई कारदम बिन तला बिन अबी तला ने झंडा उठाया तो हजरत ज़ुबैर इस पर टूट पड़े और इसे जंग करके उसे कत्ल कर दिया। फिर अल जलास बिन तला बिन अबी तला कलाब और मसाफा के भाई ने झंडा उठाया तो हजरत तला बिन अबैदुल्लाह ने उसे मोहलत दिए बगैर नेजा मारा, जिसने इसकी जिंदगी का खात्मा कर दिया। ये 6 अशखास एक ही घराने के थे और वो घराना अबू ताला अब्दुल्ला बिन उस्मान बिन अब्दुल्दार का था, जो सब के साथ मुशरिकीन के झंडे के गिर्द कत्ल हो गए। फिर इनके बाद बनी अब्दुल्दार में से अरतात बिन शर्जील ने झंडा उठाया और हजरत अली ने उसे मोहलत दिए बगैर कत्ल कर दिया। बाज का कौल है कि हजरत हमजा ने उसे कत्ल किया। फिर शरीफ बिन कजार झंडा उठाने में जल्दी की तो कजमान ने उसे कत्ल कर दिया। फिर शर्जील बिन हाशिम अल बदरी के बेटे ने उसे उठाया तो कजमान ने उसे भी कत्ल कर दिया। और इस तरह मुसलमानों ने अब्दरियों को तमाम अलमरदारों का सफाया कर दिया, तमाम काम कर दिया। और जब मुसलमान बनी अब्दुल्दार बिन कसा बिन कल्लाब के तमाम अलमदारों को कत्ल कर चुके तो इनके बाद इनके हबशी गुलाम, जिसे स्वाब कहा जाता था, ने इसके उठाने में जल्दी की। और इस गुलाम ने कई किस्म की शुजात और सबात का इजहार किया, जिसने उसे अपने से पहले मरने वाले सब अलमरदारों पर बर्तरी दे दी। इब्ने कसीर ने यहाँ पे बयान किया कि जब इस गुलाम ने झंडा पकड़ा
تو وہ اس کے تلے جنگ کرنے لگا، حتیٰ کہ اس کے دونوں ہاتھ قطع ہو گئے، اور وہ اس خیال سے کہ جھنڈا زمین پر نہ گرے اس پر اپنے سینے اور گردن کے بل بیٹھ گیا، حتیٰ کہ قتل ہو گیا، اور وہ کہہ رہا تھا کہ کیا میں معذور ہوں؟ اسی دوران مکہ کے جھنڈے کے گرد خوفناک جنگ ہو رہی تھی۔ مارکا کی آگ کی زبان باہر نکل گئی، اور میدان کا ہر ٹکڑے پر فریقین کے درمیان سخت جنگ ہوئی، اور فریقین ایک دوسرے سے محتاط ہو گئے۔ اور بدر میں قریش کے جو اشراف اور سادات مر گئے تھے، ان کے بارے کے جسدون کے رگوں میں جوش مارنے لگی، اور وہ جنگ کی طرف آئے، اور مومنین مجاہدین کے صفوں میں ایمانی روح چھا گئی، اور وہ شرک کی صفوں کے درمیان سیلاب کی طرح چلے جس کے سامنے رکاوٹیں کٹ کر رہ گئی تھی۔ اور حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو جانا انصاری بہادری کی دوڑ میں دو دوڑنے والے گھوڑوں کی طرح تھے، یہ جہاں جاتے مشرکین کی صفوں کو پامال کر دیتے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگی احکام کے صدور کے بعد ایک تعارفی بات کہی جس پر مسلمانوں کا اتفاق ہے، اور وہ یہ ہے کہ امت پھر آپ بجلی کی طرح شرک کی فوج کے قلب کی طرف گئے، اور آپ کے ہاتھ میں دو تلواریں تھیں، کوئی آدمی آپ کے سامنے کھڑا نہ ہوتا تھا، اور مشرکین کے لمبرداروں کی تباہی میں فعال مشارکت کے علاوہ آپ نے ان کے دوسرے بہادروں کے ساتھ بھی کارنامے سر انجام دیے تھے، اور آپ بہادروں کو اپنے آگے یوں چکر دیتے تھے جیسے ہوا اپنے آگے خشک پتے کو چکر دیتے، اس لیے کہ بہادروں کے دلوں میں آپ کی ہیبت تھی۔ قریش کے لگانا مشہور سواروں میں سے ایک سوار آپ کے در پہ ہوا، اور وہ سبا بن عبد العزیز الغباسانی تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے مذاق سے اسے مقابلے کے لیے آواز دی، میری طرف آؤ۔ تو سبا پرجوش سانڈ کی طرح بڑبڑاتا ہوا جلدی سے آپ کے پاس آیا، تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ اسے ایک ہاشمی مسلمہ غرب سے ملے جس نے اسے گزرے ہوئے کل کی طرح کر دیا، اور مشرکین کے دلوں پر سبا کے قتل کا بہت برا اثر پڑا، کیونکہ حملہ کے وقت وہ ان کے قابل بھروسہ بہادروں میں سے ایک تھا، اور مسلمانوں نے مشرکین کی صفوں پر حملہ کر کے انہیں ہلا دیا، اور ان میں خوف و ہراس پھیلا دیا، اور مکی فوج کی صفوں میں اضطراب نمایاں ہو گیا۔ اور جب مسلمانوں نے علمبرداروں کی تمام افراد کو قتل کر دیا تو اس کے بعد ان کا جھنڈا زمین پر گر گیا، اور ان کی صفوں پر اضطراب چھا گیا، اور ان کا مورال گرنے لگا، اور ان کی جھنڈا گرنے کے بعد ایک طبی بات تھی، اس لیے کہ خاص طور پر اس زمانے میں جھنڈے کے گرنے کا مفہوم شکست کی ابتدا ہوتی تھی، اور ابو سفیان نے بنی عبدالدار کو مکہ کا جھنڈا دیتے وقت جو بات کہی تھی اس کی بھی یہی مراد تھی کہ لوگوں کو صرف ان کے جھنڈوں کی طرف سے شکست ہوتی ہے۔ اے بنی عبدالدار، یا تو ہمارے جھنڈے کے بارے میں ہمیں کفایت کر دیا، ہمارے اور اس کے درمیان سے ہٹ جاؤ، ہم تمہیں اس کے بارے میں کفایت کریں گے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے سامنے نئی قسط نمبر 16 لے کر آئیں گے۔ اللہ حافظ۔